हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं तमाम देखने और सुनने वाले हजरात और ख़वातीन को अपने चैनल बेस्ट उर्दू पोइट्री वीडियो में खुशामदीद कहती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ बहुत ही फ़नी जोक्स और पोइट्री। उम्मीद करती हूँ कि आपको बहुत पसंद आएंगी। उससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो प्लीज़ वो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप तक बआसानी पहुँच सके। अब हम चलते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ। जुकाम तो ऐसे पीछे पड़ गया है जैसे मैं इसकी पहली मोहब्बत हूँ। हम अगर किसी को अच्छे नहीं लगते तो कोई बात नहीं, अब हर किसी की चॉइस भी तो अच्छी नहीं होती ना। आप किस फिरके से हैं, चाय या कॉफी? कराची की लड़कियां अपने मंगेतर को भी कंफ्यूज कर देती हैं। बेचारा इस टेंशन में ही रहता है कि भाई बोला है या फिर भाई। रो रो कर ढूंढा करोगे एक रोज मेरी पोस्ट को, रो रो कर ढूंढा करोगे एक रोज मेरी पोस्ट को, चली जाऊंगी इंशाल्लाह किसी की खूबसूरत लड़के की दुल्हन बनकर। ऐनक वाले जितने शरीफ दिखते हैं ना, इतने होते नहीं। हम सबका एक दोस्त ऐसा जरूर होता है जो जितना भी खाए लेकिन मोटा नहीं होता। मेंशन करें ऐसे दोस्त को कमेंट सेशन में। हम कोरोना से इतने ही महफूज हैं जितने इस फोटो में मिथन साहिब दुश्मन की फायरिंग से। जिस जिस कुड़ी ने मेरे साथ फसना है फंस जाओ, अगू रमजान आने वाला है ते फिर मैं लाइन किसे ते नहीं मारनी। उंगलियां टूट गई मेरी पत्थर तराशते हुए फराज, उंगलियां टूट गई मेरी पत्थर तराशते हुए फराज, और जब सूरत यार बनी तो मेरा तहासा ही निकल गया, एक ही डड्डू बांट गया। लड़का अपना दुपट्टा उठा लो, जमीन से घिसटता जा रहा है। लड़की दुपट्टा भी अपना फर्ज निभा रहा है, कोई चूम न ले मेरी कदमों की मिट्टी इसलिए निशानात मिटा रहा है। लड़का, ओ बादशाह सलामत की औलाद, आगे गोबर है। सुनो, सब घर से बाहर मत निकलना, मैं जरा फौजी देख कर आई। शादी से पहले दुनिया घूम लेनी चाहिए क्योंकि शादी के बाद तो दुनिया ही घूम जाती है। कोई लड़का फारिग हो तो दुकान से मुझे पापड़ हिला दो। आज अम्मी ने कहा फेसबुक के अलावा भी एक और दुनिया है। मैंने कहा लिंक सेंड कर दे। अब इतनी सी बात पे चप्पल मारने वाली कौन सी बात थी, आप लोग ही बताएं। वक्त वक्त की बात है साहिब, पहले लोग ज्वेलरी छुपाते थे, फिर सैलरी और अब गैलरी। आज का सवाल, आपको लाइक करने से मौत पड़ती है या कमेंट करने से? वो तारीख लिखें जो आप कभी नहीं भूल सकते। यार जिस दिन मेरी शादी, यार बस मेरी शादी तक बाल लंबे हो जाएं ताकि हेयर स्टाइल अच्छा बन सके। लड़कों का मसला, दुआ कर यार मेरी शादी तक बाल सर पे बच जाएं, सारे उड़े जा रहे हैं। सुना है मियाँ बीवी गाड़ी के दो पहिए हैं। कोई हमारे घर वालों से पूछे कि हमसे कब तक वन व्हीलिंग करवानी है। कुंवारों का अहम पैगाम घर वालों के नाम। इस शोखी और गुफ्तार पर आता है बहुत प्यार, इस शोखी और गुफ्तार पर आता है बहुत प्यार, जब प्यार से कहता है वो शैतान कहीं की। वो तुम्हें प्रिंसेस बोलकर गुमराह करने की कोशिश करेगा, वो तुम्हें प्रिंसेस बोलकर गुमराह करने की कोशिश करेगा, पर तुम शीशा देखती रहना, ओके। अगर कभी अपना घर छोटा लगे, अगर कभी आप सबको अपना घर छोटा लगे तो एक बार झाड़ू पोछा लगा कर देख लेना। उठा ले जाऊंगी तुझे मैं बाहों में, देखती रह जाएंगी बहनें तुम्हारी। अकेले कुकिंग करने में सिर्फ आधा घंटा लगता है, लेकिन अगर अम्मी के साथ हूँ तो 2 घंटे 10 मिनट, 600 बातें, 50 बार खाला की बेटी की तारीफ, 1000 बार मोबाइल की बुराई भी सुननी पड़ती है। मोटा होने का एक फायदा ये भी है कि बंदा मोबाइल की स्क्रीन पेट से रगड़ कर साफ कर लेता है। अम्मी को सिर्फ एक गलती मिल जाए तो पिछले 1000 सालों के संगीन गुनाह भी याद दिला देती है।
دنیا میں مرد سب سے زیادہ معافی کس سے مانگتے ہیں؟ جی فقیروں سے مانگتے ہیں. جو آپ نے سوچا تھا وہ بھی ٹھیک ہے. ایک دل کردا ہے تینوں اپنا بنا لواں, ایک دل کردا ہے تینوں اپنا بنا لواں, پھر سوچدا کتے گل سیاپا ہی نہ پا لواں. کچھ لڑکے اتنے اسلامی ہوتے ہیں, کچھ لڑکے اتنے اسلامی ہوتے ہیں کہ اپنے لیے جوتوں کا انتخاب بھی مسجد سے کرتے ہیں. پرانی کہاوت نیکی کر دریا میں ڈال, نئی کہاوت کچھ بھی کر فیس بک پہ ڈال. حکومت جلد 1 کروڑ نوکریوں کا بندوبست کرے ورنہ یہ فارغ قوم کچھ بھی کر گزرے گی. فیس بک پر کٹی ہوئی ڈی پی سے محبت کرنے والے اپنے بچوں کو بتایا کریں گے, بیٹا پہلے 3 سال تو میں تمہاری امی کی دائیں آنکھ ہی دیکھتا رہا. کچھ لڑکوں کو بھائی کہہ دو تو ان کا رنگ ایسے اڑ جاتا ہے جیسے میں نے ان سے اپنا سارا جہیز بنانے کی ذمہ داری ان کے کندھوں پر ڈال دی ہو. دھوکہ بھی بادام کی طرح ہے, دھوکہ بھی بادام کی طرح ہے, جتنا کھاؤ اتنی عقل آتی ہے. میٹرک میں تو سب کے اچھے نمبر آتے ہیں, اصل شغل تو ایف ایس سی میں لگتا ہے. میرے میسج کا جب کوئی جواب نہیں آتا تو میں یہ سوچ کر خوش ہو جاتی ہوں کہ میں نے اگلے بندے کی بولتی بند کر دی ہے. باپ ایک ایسا انسان ہے جس کے سائے میں بیٹیاں راج کرتی ہیں. دنیا میں جتنے نیک مرد ہیں, دنیا میں جتنے نیک مرد ہیں صرف عورت کی وجہ سے ہیں, کچھ بیوی کے خوف سے, کچھ حوروں کے شوق سے. کالج میں قتل ہو گیا, وہاں سی آئی ڈی کی ٹیم پہنچی. دیا سر لاش کے پاس قلم ملا ہے. اے سی پی ویری گڈ دیا, اب تم صرف یہ پتا کرو ممبئی میں قلم کون کون استعمال کرتا ہے. تیری یاد دے قرضے لیندے نہیں, تیری یاد دے قرضے لیندے نہیں, اسا عید دا جوڑا کی لینا. ہمارے ہاں بیماری سے زیادہ نظر لگنے کا ڈر ہوتا ہے. سب سے زیادہ غصہ تب آتا ہے جب موبائل چارجنگ پہ لگاؤ اور گھنٹے بعد پتہ چلے کہ بٹن تو آن ہی نہیں کیا میں نے. کہتے ہیں کہ جھیل سیف الملوک پر پریاں اترتی ہیں, جھوٹ, سراسر جھوٹ, میں وہاں کبھی گئی ہی نہیں. ہماری شاعری پر تو لوگ واہ واہ کرتے ہیں, ہماری شاعری پر تو لوگ واہ واہ کرتے ہیں, تو سوچو وہ کیسا ہوگا جس کی خاطر ہم شاعری کرتے ہیں. جب سے پنجابی فلمیں بننا شروع ہوئی ہیں, فصلوں کی پیداوار کم ہوئی ہے, فصلوں کی پیداوار میں بھی اضافہ ہو گیا ہے, ورنہ تو آدھے کھیت تو ہیروئن نچ نچ کے تباہ کر دیتی تھی. اسی طرح کی مزاحیہ اور فنی پوئٹریز کے لیے میرے چینل بیسٹ اردو پوئٹری ویڈیو کو لازمی سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں. اگر ویڈیوز اچھی لگتے ہیں تو مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیں. ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں. جلدی ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ فرینڈ, دعاؤں میں یاد رکھیے گا.